शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का परचम थाम के शहीद बीबी का नज़रिया को ज़िंदा रखा, शहीद बीबी के मंशूर को ज़िंदा रखा। और जब आपके पास वफाकी हुकूमत था तो वहाँ भी आपने शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के मंशूर को अमल करने की कोशिश की, कामयाब करने की कोशिश की। और यहाँ भी सिंध सूबा में कम वसाइल के साथ सही, लेकिन आप शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के मिशन को आगे लेके चल रहे हैं। हर लिहाज से शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के मंशूर को अमल करने की कोशिश कर रहे हैं। आपने इसी तरीके से अपना काम जारी रखना है। हमने अवाम के साथ अपना जो कनेक्शन है उसको जारी रखना है, अवाम तक शहीद बीबी का पैगाम पहुंचाना है। इसलिए इस वक्त कायदे अवाम शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो का नज़रिया, शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के नज़रिया, वो जो पाकिस्तान के भुट्टो शहीद ने इस पार्टी को की बुनियाद रखा ताकि हम एक ऐसा पाकिस्तान बनाएं जो एक जमहूरी बस पाकिस्तान हो। हम एक ऐसा पाकिस्तान बनाएं जहां आम आदमी का ख्याल रखना ज़िम्मेदारी का रियासत हो। हम ऐसे पाकिस्तान बनाएं जो आम आदमी तक रोटी कपड़ा मकान पहुंचाए। ऐसे पाकिस्तान ना हो जो आम आदमी से रोटी कपड़ा और मकान छीने। ऐसे जमहूरी पाकिस्तान हो जहां हर सूबा को बराबरी के साथ ट्रीट किया जाए और हर आदमी को वो हक हो कि वो अपना मेहनत के सिले में अपना मेहनत का फल भी खाए। जो नया पाकिस्तान हमारे सामने बन रहा है, जो नया पाकिस्तान हमारे सामने बन रहा है, उस पाकिस्तान में तो अवाम से रोटी कपड़ा मकान छीना जा रहा है। वो जमहूरी ख्वाब जो शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो और शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने हमें दिखाया था, वो भी हमसे छीना जा रहा है। जो वफाकी अंदाज से इस्लामी जमहूरी वफाकी पार्लिमानी निज़ाम से शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने, कायदे अवाम ने इन सारे सूबों को जोड़ा है, उन पे कुछ ताकतें, कुछ सियासी जमातें, कुछ लोग हमला आवर है। और आपका ज़िम्मेदारी ये है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की ज़िम्मेदारी ये है कि हमें कायदे अवाम का दिया हुआ कानून 1973 के आइन का दिफा करना है। हमने अपने अवाम का इंसानी हकूक़ का भी दिफा करना है, जमहूरी हकूक़ का भी दिफा करना है और मुआशी हकूक़ का भी दिफा करना है। और मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस जिद्दोजहद में सफ़े अव्वल का किरदार अदा कर रही है। हाल ही में जब इरसा ने नाइंसाफ़ी की, जब 3 सूबे का बात नहीं माने गया, तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने आवाज़ उठाया कि आप अब बलूचिस्तान का, सिंध का, पख्तूनख्वा का एतराज़ को इग्नोर नहीं कर सकते हो। आपने जिद्दोजहद की, उनकी जुल्म की वजह से लोअर रिपेरियन को 60 साल बाद सबसे बड़ा वाटर शॉर्टेज का सामना करना पड़ा। मगर आपकी एहतजाज की वजह से, इस सूबे के अवाम की एहतजाज की वजह से उनको अपना मौक़िफ़ से पीछे हटना पड़ा। आपको पानी ना मिलने का नुकसान जो होना था वो हो गया, लेकिन आपने अपने हक़ के लिए आवाज़ उठाया और आपने उनको मजबूर कर दिया कि वो उस मौक़िफ़ से पीछे हटे। आपकी मेहनत और जिद्दोजहद की वजह से आपने ना सिर्फ सिंध का हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ किया, मगर आपने बलूचिस्तान जिसने एतराज़ किया था TP लिंक कलान का खुलने पे, पख्तूनख्वा जिसने एतराज़ किया TP लिंक कलान के खुलने से, आपने उनके हकूक़ के लिए भी आवाज़ उठाए थे और आप कामयाब हुए थे। हम चाहते हैं कि जो भी हमले हो रहे हैं शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो का नज़रिया पे, शहीद बीबी के नज़रिया पे, हम उन हमले को नाकाम करवा दें और इंशाअल्लाह ताला हम साथ मिल के मेहनत करके हर इस किस्म का साजिश को नाकाम करवाएं। यहाँ सूबा सिंध में चीफ मिनिस्टर सिंध ने और CM की टीम ने और आप सब ने मुसलसल जो मुआशी हमले इस सूबे पे हो रहे हैं, जो आइनी हमले इस सूबे पे हो रहे हैं, आपने आवाज़ उठाया है,
ملک اور قوم کے سامنے ان ایشوز کو ریز کیا ہے، اور اب ہم پر ذمہ داری ہے کہ ہم اپنا عوام میں جا کے ڈسٹرکٹ بائی ڈسٹرکٹ اپنے عوام میں جا کے ان کو بتائیں کہ آپ کے ساتھ کیا ناانصافی ہو رہا ہے، کس طریقے سے آپ کے حق پہ ڈاکہ ڈالا جا رہا ہے، کس طریقے سے آپ کے وسائل آپ کو نہیں دیا جا رہا ہے، جس طریقے سے مسلسل یہ پہلی بار نہیں ہوا، مسلسل NFC ایوارڈ نہیں دیا جاتا ہے مگر بجٹ دیا جاتا ہے۔ جب بھی یہ ظلم کیا جاتا ہے تو ہر صوبہ کا حق مارا جاتا ہے۔ ہم کب تک اس ظلم کو برداشت کرتے رہیں گے؟ چیف منسٹر سندھ صاحب نے پورا ملک کے سامنے ایکسپوز کر دیا ہے کہ کس ناانصافی کے ساتھ انہوں نے اپنے PSDP کا منصوبہ وفاقی بجٹ میں بنایا ہے، اور کس طریقے سے صرف ایک صوبہ کو خاص طور پہ نشانہ بنا کے ان کے ہر اسکیم تقریباً ہٹایا گیا تھا۔ کس طریقے سے آپ کے ساتھ وعدہ کیا گیا تھا کہ کراچی کے لیے، جہاں پورا پاکستان کے عوام آتے ہیں، کام کرتے ہیں، پورا ملک کا معیشت چلتا ہے، کراچی کے لیے وفاق اور صوبہ مل کے کام چلائے گا۔ ہمیں وعدہ کیا گیا کہ ہمیں 1 ٹریلین روپیز کا پیکج ملے گا کراچی کے لیے۔ میں تو اس بجٹ سیشن میں موجود تھا، مجھے کوئی 1 ٹریلین روپیز کراچی کے لیے نظر نہیں آیا۔ آپ کا صوبہ میں تاریخی جو بارشیں ہوئے تھے، جس کے نتیجے میں کراچی سے لے کے عمرکوٹ، تھٹا، بدین، سانگر، ہر جگہ تباہی تھا۔ آپ کے دور میں جب آپ وفاق میں تھے، آپ تو پاکستان کارڈز بناتے تھے، عوام کو لاوارث نہیں چھوڑتے تھے۔ اس دفعہ آپ کی عوام کو لاوارث چھوڑا گیا، نہ ان کو کوئی ریلیف دیا گیا، نہ ان کو کوئی کمپنسیشن دیا گیا، چاہے ان کا گھر گرے، چاہے ان کا فصل کو نقصان پہنچایا جائے۔ اور اب ہمیں نہ صرف پانی پہ وہ حملہ کرتے ہیں، گیس اور پیٹرول پہ آپ کا مسلسل ایک موقف رہا ہے جس پہ وہ پورا نہیں اتر رہے ہیں، مگر اب سندھ کے حق روزگار پہ حملے ہو رہے ہیں۔ آپ کا سٹیل مل، کراچی کا سٹیل مل سے 10,000 لوگوں کو، 10,000 خاندانوں کو بے روزگاری کا مقابلہ اب کرنا پڑے گا۔ FIA کے آفیسرز جو اس صوبے سے تعلق رکھتے ہیں، 1980s یا 90s میں نوکری ملا تھا، ان سب کو بے روزگار کیا گیا ہے۔ اور اب میں حیران ہوں کہ سندھ پبلک سروس کمیشن وہ واحد ادارہ ہے جو بند پڑا ہوا ہے۔ باقی صوبوں میں تو وہ چلتے رہے، مگر سندھ صوبے میں 2016 سے لے کے آج تک جن لوگوں کو روزگار ملا ہے اس مشکل معاشی حالات میں، ان کا روزگار خطرہ میں ہے۔ جن کو اب جا کے روزگار ملنا تھا، ان کا چانسز بھی مارے جا رہے ہیں۔ یہ کس قسم کا پیغام بھیجا جا رہا ہے کہ جب اتنی مشکل معاشی حالات چل رہے ہیں تو ہمارے لوگوں کو بے روزگار کروایا جا رہا ہے۔ ہم ہمیشہ پاکستان پیپلز پارٹی نے عوام کے ساتھ دیا، حق روزگار کے ساتھ دیا۔ ہمارے دور میں ہم نے کبھی کسی سے نوکری کبھی نہیں چھینا ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ محنت کریں گے، آپ جد و جہد کریں گے تاکہ یہ ناکام نالائق ترین حکومت بھی آپ کے عوام سے نوکری نہیں چھین سکیں گے، ان کا روزگار نہیں چھین سکیں گے۔ اور جو یہ ظلم کیے گئے ہیں، انشاءاللہ تعالیٰ سندھ حکومت اور پاکستان پیپلز پارٹی کوشش کرے گی کہ اس ظلم کا ہم کوئی سلوشن نکالیں۔ میں شہید محترمہ بہنسی بھٹو کی سالگرہ پہ بات کر رہا ہوں، تو میں کچھ آپ کی جو اچیومنٹس ہیں، جس پہ ہم فخر کرتے ہیں، جس پہ ہم نے
زیادہ کام کرنا ہے، زیادہ محنت کرنا ہے. سب تو مانتے ہیں کہ مسائل ہے، بہت سے مسائل ہیں. جتنا ہی کام آپ کرتے ہو اتنا ہی مسائل آپ کو ملیں گے ان کا حل کرنے کے لیے. لیکن ہمارا فرض ہے کہ ہم اس صوبے میں رہنے عوام کے لیے اپنا محنت کرے، شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کے نظریہ پہ چلے، اور میڈیا مانے یا نہ مانے، بڑے بڑے لوگ مانے یا نہ مانے، اس صوبہ میں کام ہوا ہے. اس صوبہ میں ایسے کام ہوا ہے جو کوئی بزدار یا عمران خان اس قسم کا کام نہیں کر سکتے. اور اس صوبہ میں مسائل ہے، اس صوبہ میں بہت سے مسائل ہیں، لیکن ہم ان مسائل کو اگنور نہیں کرتے. ہم ان مسائل کی نشاندہی کرتے ہیں. ہم تو کہتے ہیں کہ ہمارے پاس جو ہمارا وسائل ہے، جو ہمارا حق ہے، ہمیں نہیں دیا جاتا ہے، اور ہم کم وسائل کے باوجود کام کرتے ہیں. اگر ہمیں اپنا حق دیا جاتا، آئینی حق دیا جاتا، شیئر دیا جاتا، تو آپ دیکھ لیتے کہ ہم کیسے اس سے بھی بہتر پرفارم کر دیتے. ابھی بھی جہاں تک غربت کا منصوبہ بندی ہو، چاہے آپ کا وفاق کا بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام، یا آپ کا سندھ میں SRSO پیپلز پاورٹی ریڈکشن پروگرام ہو، آپ ہی وہ جماعت ہیں جو غربت کا مقابلہ کرنے کے لیے قدم اٹھاتے ہیں. اور یہی وجہ ہے کہ اکارڈنگ ٹو، میں نے یہ فگرز نیشنل اسمبلی میں بھی دہرایا تھا، کہ سندھ میں بہت سے غربت ہے، بہت غربت ہے، کوئی اس سے انکار نہیں کر سکتا. لیکن اگر کسی صوبہ میں سب سے زیادہ غربت میں کمی آیا ہے پرسنٹیج وائز ایک سٹڈی کے مطابق، وہ صوبہ سندھ ہے. اور اگر کسی صوبہ میں، اگر ایک صوبہ ہے جہاں غربت کم ہونے کے بجائے غربت میں اضافہ ہوا ہے، وہ صوبہ خیبر پختونخوا ہے. چاہے ہم نے باقی صوبوں سے زیادہ کمی کی ہے اپنی غربت میں، چاہے ہم نے دوسرے صوبے کے مقابلے میں بہتر پرفارم کیا ہے، لیکن ہمارا کمپٹیشن نہیں ہے. ہم تو غربت کے مقابلے میں ہیں، ہم غربت سے لڑائی لڑ رہے ہیں. ہم ان سیاسی جماعتوں یا مختلف صوبے سے لڑائی نہیں لڑ رہے ہیں. اور ہم مطمئن نہیں ہوں گے جب تک ہم مسلسل اس پہ کام کرتے کرتے اپنے غریب عوام کو وہ ریلیف پہنچائے جس سے ہم مطمئن ہوں. مگر اگر ہم اس حکومت کی طرح ہوتا تو ہم ان فگرز پہ پورا ایک سرکس کھڑا کر دیتے ہیں، اور آپ پروپیگنڈا بھی دیکھ دیتے ہیں، اور ہم ہر جگہ جا کے تماشا اپنا تالیاں بجا رہے ہوتے تھے کہ دیکھو ہم نے سب سے. ہمارا جو GDP کا پرفارمنس ہے، صوبہ سندھ کا پاکستان میں کی معیشت میں کنٹریبیوشن کرنا، آپ کا GDP، چاہے وہ آپ کا رورل GDP ہو یا آپ کا اربن ہو، ہم باقی صوبوں سے آگے ہیں، زیادہ پرفارمنس ہے. دیہاتوں کا GDP بھی اور ہمارا اربن GDP بھی سارے صوبوں کا GDP سے آگے ہیں. لیکن ہم نے کبھی خان صاحب کی طرح آپ کے سامنے یہ فگر سائٹ کر کے معاشی ترقی کا نعرے نہیں لگائے. وہ اس لیے ہے کہ یہ کامیابی ہے، ہم اس کامیابی کو ایکسیپٹ کرتے ہیں، لیکن ہم چاہتے ہیں کہ یہ کامیابی کاغذ کے بجائے، اسٹیٹسٹک کے بجائے عام آدمی تک ہمیں اس کا اثر نظر آئے. ہم تب خوش ہو جاتے ہیں. لیکن یہ ضرور صوبہ سندھ کے عوام کا کامیابی ہے کہ اتنے کم وسائل ملنے کے باوجود، اپنے حق نہ ملنے کے باوجود، پورا جو اس وقت ایک معاشی بحران ہے کووڈ کی وجہ سے، ان سارے صورتحال کے باوجود وہ بہتر پرفارم کر رہے ہیں. مگر ان کو تنا دیا جاتا ہے، ان کا کردار کشی کی جاتی ہے کہ یہاں تو کچھ نہیں ہوتا ہے. جبکہ یہاں کی عوام کی محنت کی وجہ سے، یہاں کی عوام کی دن رات خون پسینہ کی محنت کی وجہ سے، ماشاءاللہ ان کے صوبے کے جو GDP ہے وہ باقی صوبے سے آگے ہے.
ना सिर्फ देहातों में, शहरों में भी। ये आपका कामयाबी है, ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की कामयाबी है। और हमने तो इस किस्म की कामयाबियां कैसे हासिल की थी? अगर हमने अपने गुर्बत के रेट में कमी लेकर आए हैं तो वो सिर्फ इसलिए कि सूबा सिंध वो वाहिद सूबा है जो मुसलसल चाहे वो तनख्वाह की इजाफा हो, चाहे वो कम से कम वेज हो, चाहे वो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम हो, चाहे आपका पीपल्स पॉवर्टी रिडक्शन प्रोग्राम हो, कि आप मुसलसल गरीब अवाम तक मदद पहुंचा रहे हो। अगर आपका मीशत तरक्की कर, अगर आपकी मीशत तरक्की तो नहीं लेकिन बाकी सबसे बेहतर परफॉर्म कर रहा है, तो वो इसलिए कि आपका टैक्स रेट्स बाकी सूबे से कम है। आप बिजनेस कम्युनिटी को चोरों की तरह नहीं ट्रीट करते हो, आप इनको आहिस्ता आहिस्ता ये टैक्स नेट में लेकर आते हो। और यही वजह है कि आपका फिर टैक्स रेवेन्यू कलेक्शन में भी बेहतरी है। यही वजह है कि आपके बिजनेस सेक्टर का परफॉर्मेंस बेहतर है। और सबसे भर कर जिस तरीके से इस सूबे में हमने शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की जो पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप का कॉन्सेप्ट था, जो शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने 1993 की मंशूर में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मंशूर का हिस्सा बनाया। सूबा सिंध ने सबसे ज़्यादा काम पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप में किया है। अपने प्राइवेट सेक्टर को और पब्लिक सेक्टर को जोड़ के अवाम के मसाइल हल करने की कोशिश की, अवाम के लिए मेगा मंसूबे लेकर आए। थरकोल का जो मंसूबा है पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप का मंसूबा है, सिंध हुकूमत ने पाकिस्तान की बिजनेस कम्युनिटी के साथ, इन्वेस्टर्स के साथ मिल के वहाँ थरपारकर में एक मुआशी इनकलाब लेकर आए हैं। आपने तो आपके इंफ्रास्ट्रक्चर पे, चाहे वो जिर मुलाकात यार ब्रिज हो, जो इंडस पे सबसे बड़ा ब्रिज है जो आपने बनाया है, चाहे वो ये कराची थट्टा डुअल कैरेज वे हो, में बहुत से मंसूबे हैं। जैसे कुछ हॉस्पिटल्स भी है जो पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप आपने मुतारफ करवाया है। और पूरी दुनिया मानता है, इकोनॉमिस्ट मैगजीन मानता है कि ना सिर्फ पूरा पाकिस्तान में मगर पूरा रीजन में सिंध का पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप में जो परफॉर्मेंस है वो बहुत ही बेहतर है, बाकियों से भी बेहतर है। शायद रीजन में हम 6 नंबर पे थे। नासिर शाह साहब हमें याद दिलवाएंगे। कोई मानता है कि अगर इकोनॉमिस्ट मान सकता है कि आपने पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप्स में बड़ा अच्छा परफॉर्म किया है, जिसमें इंफ्रास्ट्रक्चर के मंसूबे भी आते हैं, एनर्जी के मंसूबे भी आते हैं, सेहत के मंसूबे भी आते हैं, तो यहाँ पाकिस्तान में बैठे हुए लोग उनको भी जहाँ मसाइल है उनका तनकीद करना चाहिए। लेकिन जहाँ इंटरनेशनल लेवल पे आपका तो एक चीज़ को सराहा गया, इसका तो तारीफ करना चाहिए। इस पे तो हर सूबा को हमारा नकल करके इसको इम्प्लीमेंट करना चाहिए। हमारा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का हमेशा आम आदमी के साथ पॉलिसीज़ मिलते हैं। आपने जिस तरीके से, इस हुकूमत ने जिस तरीके से इस दफ़ा गंदम का रेट 2000 रुपया पे सेट किया था, आपने तो पूरा कौम को दिखाया था, पूरा मुल्क को रास्ता दिखाया था कि कैसे आप किसान को अपना मेहनत का, अपना फसल की कीमत दिलवा सकते हो, कैसे आप अपना मीशत में इतने बुरे हालात के बावजूद एक ऐसा उम्मीद की किरण दिखा सकते हो। इन हालात में आपने इस कदम को उठा के पंजाब को भी मजबूर कर दिया कि उनको भी अपना गंदम की कीमत में इजाफा करना पड़ा। आपने हमेशा किसान के लिए इस किस्म के काम किए हैं। जब आप वफाकी हुकूमत में थे तब भी आपने जो मुल्क गंदम इंपोर्ट करता था उस मुल्क को एक गंदम एक्सपोर्ट करने वाले मुल्क में तब्दील कर दिया। हम समझते हैं कि आपकी कामयाबियाँ बहुत सारे हैं, सिर्फ एक सूबे के लिए नहीं है। आप हमेशा हर सूबा की लड़ाई लड़ते